Assalamu alaikum, my dear students of class 9th. Hope you will be fine. Today our topic is pastoralism in Africa from the chapter Pastoralism and Their Movements from your history textbook. And dear students, as you know, Africa, the second largest continent in the world, with a history of colonialism like India, is also home to many pastoral communities like Bedouins, Berbers, Masai, Somali, Buran and Turkana. प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता ही है, अफ्रीका जो सेकंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट ऑफ द वर्ल्ड है, तो पेस्टोरलिज्म हमें देखनी है अफ्रीका की। तो जो 22 मिलियन अफ्रीकन्स डिपेंड ऑन सम फॉर्म ऑफ पेस्टोरल एक्टिविटी फॉर देयर लाइवलीहुड, यानी तकरीबन 2.25 करोड़ लोग जो अफ्रीका के हैं वो डिपेंड है इसी पर, पेस्टोरलिज्म पर, और अपनी रोज़ी रोटी इसी से कमाते हैं। तो जो ये कम्युनिटीज़ हैं इस अफ्रीका में इस ट्राइब से वाबस्ता हैं, वो कौन कौन सी हैं? बेडुइन्स हैं, बर्बर्स हैं, मसाई हैं, सोमाली हैं, बुरान हैं एंड टर्काना हैं। डियर स्टूडेंट, जैसा कि इंडिया में कॉलोनियल रूल था, ये हमने पढ़ा इंडिया में क्या इफ़ेक्ट्स पड़ गए इस कॉलोनियल रूल और इंडियन पेस्टोरलिज्म पर, वैसा ही हमें पढ़ना है अफ्रीका में। दे लिव इन, जो अफ्रीका में ये पेस्टोरलिस्ट्स थे इन सेमी एरिड ग्रासलैंड्स और ड्राई डेजर्ट्स वायर एग्रीकल्चर इज़ नॉट पॉसिबल, यानी रह रहे थे ये लोग कहाँ पर? सेमी एरिड ग्रासलैंड्स या ड्राई डेजर्ट्स वायर एग्रीकल्चर, जहाँ पे एग्रीकल्चर पॉसिबल ही नहीं था। देयर अर्निंग्स लिविंग थ्रू देयर लाइव स्टॉक, यानी कैसे ये पालते थे, फार्म एनिमल्स रिगार्डेड एज एन एसेट, अपने पास ये रखना चाहते थे ये फार्म लाइव स्टॉक, यानी अपनी प्रॉपर्टी के हिसाब से ये जानवर पालते थे। कौन कौन से जानवर ये पालते थे? कैटल, कैमल्स, गोट्स, शीप एंड डंकीज, इन जानवरों को ये पालते थे। बाय सेलिंग दियर मीट, मिल्क, एनिमल स्किन एंड वूल, क्या क्या बेचते थे ये? एक तो ये बेचते थे इनका गोश्त, दूध बेचते थे, और एनिमल स्किन, और इनकी स्किन एंड वूल। दे आल्सो कंबाइनड पेस्टोरलिज्म विथ अदर एक्टिविटीज़, यानी और भी ये कंबाइन इससे वाबस्ता थे अदर एक्टिविटीज़ इनके साथ, सच एज ट्रेड और जॉब्स एंड एग्रीकल्चर, यानी और जॉब्स मीन्स ये और छोटे मोटे काम भी करते थे टू अर्न ए लाइवलीहुड, अपनी रोज़ी रोटी कमाने के लिए। डियर स्टूडेंट, सेमी एरिड मीन्स रिसीविंग लिटल रेनफॉल, एरिड मीन्स लिटल और नो रेन, टू ड्राई और बैरन, यानी बहुत ही बंजर ज़मीन जहाँ पे होती है वो एरिड होती है, एरिड ग्रासलैंड्स। तो क्या होता है, ये करते थे, ये और जॉब्स करते थे या एग्रीकल्चर करते थे। इसके अलावा कॉलोनियलिज्म हैड इट्स हार्श इफेक्ट्स, यानी कॉलोनियलिज्म इसने क्या कॉलोनियल रूल आपको पता है, कॉलोनियलिज्म यानी कोई पावरफुल जो होता है, कोई पावरफुल कंट्री किसी और जो वीकर कंट्री होती है उस पे कब्जा जमा लेती है, उसको बोलते हैं कॉलोनियलिज्म। हैड इट्स हार्श इफेक्ट्स ऑन द अफ्रीकन पेस्टोरलिस्ट्स, इसने क्या डाला, बहुत ही बुरा असर पड़ गया अफ्रीकन पेस्टोरलिस्ट्स पर इस कॉलोनियलिज्म से। एंड चेंज देयर लाइव्स ड्रास्टिकली, और जो इनकी लाइफ थी, इनकी जो ये लाइफ थी ये बुरी तरह से चेंज हो गई।
سب سے پہلے ہم دیکھیں گے اسی گروپ سے وابستہ ہیں دا مسائیز واز ون سچ ٹرائب who lived in Eastern Africa who were the victims of colonial rule یعنی یہی اس colonial rule سے victim بن گئے یہی یہ the مسائیز. One of the major changes was the loss of pasture lands یعنی کیا کیا ایک تو کیا چینج آ گئی کیا انہوں نے کھویا پاسٹورل لینڈس جہاں پر یہ پاسٹورلزم کرتے تھے یعنی جہاں پہ یہ اپنے ان جانوروں کو پالتے تھے. In the pre-colonial period, Masai land stretched from یعنی colonial rule سے پہلے کیا کرتے تھے یہ جو مسائی لینڈ تھی یہ سٹریچ تھی from North Kenya to Northern Tanzania. However, 1885 it was cut into half. لیکن کیا ہو گیا 1885 میں یہ ہاف پر آ گئی. An international boundary was drawn یعنی ایک باؤنڈری انٹرنیشنل بین الاقوامی باؤنڈری کھینچ ڈالی گئی بٹوین برٹش کینیا اینڈ جرمن ٹنگانیکا یعنی انہوں نے کیا کی انہوں نے اس کو ہاف کر ڈالا. Nearly 60% of Maasai land was taken over for white settlements. تقریباً 60% جو لینڈ ان کی تھی مسائی لینڈ واز ٹیکن کن کو دے دی گئی وائٹ سیٹلمنٹس یعنی برٹشرز کو جو یہ کولینرز تھے ان کو دے دی گئی ان کی سیٹلمنٹس کے لیے یعنی ان کے رہنے کے لیے. اینڈ دا مسائیز وائر پشڈ ٹو این ایئرڈ زون ان کو کہاں دھکیل دیا گیا ایئرڈ زون میں جہاں پہ رین نہیں ہوتی اور جہاں کی زمین بہت ہی بنجر ہوتی ہے. with uncertain rainfall and poor pastures اور کیا ہوتا ہے وہاں پہ uncertain کبھی کبھار بارش پڑتی ہے اور پور پاسچر ہوتا ہے یعنی کوئی بھی گھاس نہیں کھلتی وہاں پر. Like in India, the British colonial government encouraged local peasant communities. جیسا کہ انڈیا میں کیا ہوا جو یہ برٹش کولینیئرز تھے ان کی گورنمنٹ نے انکوریج کیا ویسے ہی افریقہ میں بھی انہوں نے لوکل پیزنٹس کو انکوریج کیا ٹو ایکسپینڈ کلٹیویشن فردر کنزیومنگ دا پاسچر لینڈس. کیا بولا سوری ڈیئر اسٹوڈنٹس آئی ایم not feeling well so please sorry for that. Further consuming the pasture lands of the Maasai large area of grazing lands were converting ان کی لینڈ جو تھی بہت ساری لینڈ یعنی تھوڑی سی رہ گئی تھی 40% تو اس کو بھی کنورٹ کیا گیم ریزروز like the Masai Mara and Samburu national parks in Kenya اینڈ سرنگیٹی پارک ان ٹینزانیا یعنی ان کی جو یہ لینڈ تھی آدھی لینڈ جو رہ گئی اس کو کنورٹ کیا کہاں پر کنورٹ کیا گیا گیم ریزرو آلسو نون ایز وائلڈ لائف پریزرو یعنی جہاں پہ یہ وائلڈ لائف جو یہ مطلب جنگلی جانور ہوتے ہیں پریزرو رہتے ہیں گیم پارک یعنی نیشنل پارک ان کو اس لینڈ کو کنورٹ کیا تبدیل کیا اس لینڈ کو. This was a source of income for the colonizers, but to the pastoralists it was another blow, and they were neither allowed to enter these reserves. یعنی کیا کیا جو یہ برٹش کولونرز تھے ان کو تو یہ بن گیا سورس آف انکم اور جو یہ پیسٹرلسٹس تھے کہاں کے مسائی پیسٹرلسٹس ان کے لیے یہ ایک اور طوفان آ گیا کیونکہ ان کو اجازت ہی نہیں تھی. they were neither allowed to enter these reserves not to hunt animals or graze their herds یعنی نہ ان کو وہاں جانے کی اجازت تھی not to hunt animals نہ جانوروں کو شکار کرنے کی اور graze their herds نہ ہی ان کو اجازت تھی اپنے مویشیوں کو گھاس کھلانے کی. Dear students, it is all for today. Thank you very much.